प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है चुगली खाने वाला सबक में दिए गए सवालों के जवाब। प्यारे बच्चों, पहला सवाल जो है फरहंग यानी लफ्ज़ मानी। ये जो अल्फाज हैं इनके मानी किताब पर दिए गए हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपको दोबारा समझाना चाहता हूँ। पहला लफ्ज़ है चुगली, ग़ीबत, किसी की बुराई करना। इसी तरह दूसरा लफ्ज़ जो है चुगलखोर। चुगलखोर किसे कहते हैं? ग़ीबत करने वाला, ग़ीबत। चैन, सुकून, सुख। कोड़ी, कोड़ का मरीज, जजामी। लाल बब्बोका, निहायत सुर्ख, गुस्से के बायस सुर्ख चेहरा। लाल बब्बोका को गुबरो ये इंसान शरारत छना खसान, शरारत खसन पच इंसान वजला पुछ वजुल नार हो गसान, यानी गुस्से की वजह वजुल गसुन आठ वन लाल बब्बोका। माजाया, सगाबाई। माजाया, सगाबाई, जमाइस माजाई। तिल मिला उठा, बेचैन होना, तड़पना। दाल में काला, शक व शुबह की बात। दाल में काला, शक व शुबह की बात। कारिस्तानी, साजिश, शरारत, चालाकी। आओ देखा न ताव, आओ देखा न बगैर समझे बूझे काम करना, यानी सोचने समझे बगैर कह काम करें। इंसानस पज हमेश ताचो जिगरो ये कम करान कंस इंसानस यह गज गोड सोचुन समझुन यह ठीक छा, अम सह गलत मा गस, अम सह नेरन बुथ नतीज खराब। इंसान गस काम कर गोड सोचुन समझुन अद गस कह काम कर। इसके बाद सवाल नंबर 2, सवालात। पहला पाठ है चुगलखोर किससे कहते हैं। ताचो जिगरो सवाल चुगलखोर कस वनान। चुगलखोर वनान तमिस इंसानस युस अब्ज मब्ज कथ रलाय पत लूकन वन, यानी अम खुद वन ताकि अमन गस न्याय खड़ा। यह बोड बार जालिम इंसान मान, लिहाजा गस हमेश अमिस चुगलखोरी निश बचुन, तिक्याज चुगलखोर आसन सहल कह, तिक्याज अमिस दुनिया मज रसोई आखिरतस मज रसोई। लिहाजा चुगलखोर किससे कहते हैं, पहला पाठ। इसका जवाब यूं है, सवाल आप खुद लिखोगे। सवाल यानी जो सवाल हैं वो किताब पर दिए गए हैं, लिहाजा मैं यहाँ पर आपको जवाब लिखवाना चाहता हूँ। सवाल नंबर 1, चुगलखोर किससे कहते हैं। चुगलखोर ग़ीबत करने वाला, यानी चुगलखोर उस आदमी को कहते हैं जो झूठी सच्ची बात मिलाकर लोगों से कहता फिरे ताकि लोग आपस में लड़े। यानी चुगलखोर टाटो जिगरो तमिस शख्स वनान युस अब्ज पज कथ ओड़ योड़ रलाय तोड़ मोड़ कर बनाए पत ताकि अम सतन वथ लूकन मज पान वन निफाक। यह बोड बार जुर्म मान। जहां गस निफाक तुलने कोशिश करें, बल्कि गस इंसान सलह करने करें कोशिश। अगर पान वन कस न्याय अमिस गस क्या सलह करने करें कोशिश, न कि यह गस न्यायस मत त्राउन कि अल्लाह ताला बचे। इसी तरह इसका दूसरा पार्ट है, किसको गाँव में कोई नौकर रखने पर तैयार न था। लेसनस मज पोर जिरो कुस शख्स यस न गामस मज कहां यसान नौकर ते रटुन, यानी कामि दोहस ते यसान अमिस इंसानस कहां नुन, यह कुस शख्स। इसका जवाब जो है चुगलखोर को गाँव में कोई नौकरी पर रखने को तैयार न था। यानी ये जो चुगलखोर था उसको कोई गाँव में नौकर रखने पर भी तैयार न था। इसी तरह इसका तीसरा पार्ट है, किसान के बारे में उसकी बीवी से चुगलखोर ने क्या कहा। किसान के बारे में, यानी चुगलखोरन क्या वयाव किसान सज खानदारी
یعنی کسانس متعلق، کسان کے بارے میں اس کی بیوی سے چگل خور نے کیا کہا؟ کسان کے بارے میں اس کی بیوی سے، یعنی کسان سن خانداری کیا ونیو چگل خورن کسانس متعلق؟ سمجھے ما تو سوال؟ یعنی کسان کے بارے میں اس کی بیوی سے، کسان کے بارے میں اس کی بیوی سے چگل خور نے کیا کہا؟ کسان کے بارے میں، کسانس متعلق، کسانس متعلق کیا ونیو چگل خورن تم سن خانداری؟ اس کا جواب یہ تیسرا پارٹ ہے، کسان کے بارے میں چگل خور نے اس کی بیوی سے کہا کہ کسان کوڑی ہو گیا ہے اور اس نے اب تک یہ بیماری تم سے چھپا رکھی ہے۔ چگل خور میں یہ کت چگل خور سن یعنی کسان سن خانداری زِ چٲنِس خاندارس کیا اخ دود اخ تتھ ونان کوڑ، تو اس زن تم ؤنِو تانۍ ژےٚ چھُنہٕ ووٚنمُت کینٛہہ، سُہ چھُنہٕ تٔمۍ تھوٚمُت ژوٗرِ، یعنی تٔمۍ چھُنہٕ ژےٚ نِش یہِ اظہار کٔرمٕژ یہِ دود کِہیٖنۍ تہِ۔ اس کا چوتھا پارٹ، کسان سے اس کی بیوی کے بارے میں چگل خور نے کیا کہا؟ کسان سے، یعنی کسان سے اس کی بیوی کے بارے میں، کسان سے اس کی بیوی کے بارے میں چگل خور وہ ونان کسانس کیا ونیو چگل خورن تم سن خانداری متعلق۔ گۄڈنیتھ اوس چگل خورن کیا ونیو یعنی کسانس خانداری متعلق، بہٕ چھُس ونان کسانس متعلق کیا ونیو أمۍ سٕنٛز خانداری، یعنی یہ دُشوے سوال ادلہٕ بدل سوال، یعنی کت پٲٹھۍ، یعنی گۄڈنِکِس منٛز اوس ونان کہ کسان سٕنٛدِس بارس منٛز کیا ونیو چگل خورن تٔمۍ سٕنٛز خانداری، ہاں یعنی کسان سٕنٛدِس بارس منٛز، وٕنکیٚنس ونان کسانس کیا ونیو تٔمۍ خانداری ہٕنٛدِس بارس منٛز، تٔمۍ وَنہِ تٔمِس سُہ چھِ پاگل گٔمٕژ۔ گو اس کا جواب اس طرح ہے، چگل خور نے کسان سے اس کی بیوی کے بارے میں کہا کہ تمہاری بیوی پاگل ہو گئی ہے اور پاگل پن میں لوگوں کو کاٹنے دوڑتی ہے۔ یعنی کسان ہسا ونیو چگل خورن زِ چٲنۍ خانداری ہسا چھِ پاگل سپدیمٕژ، سۄ ہسا چھِ اتھ پاگل پنس منٛز لوٗکن ژٹان، تٕکھ نِوان تِمن پتہٕ دِوان سِپ، پتہٕ ژٹان تِمن۔ سوال نمبر 5 یعنی پانچواں پارٹ ہے، چگل خور نے اور کس کس کے کان بھرے؟ چگل خور نے اور کس کس کے کان بھرے؟ چگل خورن کس کس بی کن بھرمت؟ کن بھرن کیا گو؟ منافقت کرن، یعنی ہم سنس کت بیکس ون، نم سنس کت بیکس ون، کمس کمس بھرے تم کن؟ اس کا جواب یوں ہے، چگل خور نے کسان کے بھائیوں کے اور کسان کے بیوی کے بھائیوں کے کان بھرے۔ چگل خورن کس کس بھرے کن؟ اخ بھرے تم کمن، یعنی گۄڈنیتھ بھرن تم سندن یعنی پنن کسانس خانداری ہند بٲے، یعنی یمن ونان کٲشر پٲٹھۍ ہہر، تمن بھرن کن، بیٚیہِ بھرن أمۍ سندن کیا باین، یعنی ہمن وونن سُہ ہسا چھُ دۄہے تُہنزِ بیٚنہِ لایان، باین وونن أمۍ سندن کہ أمس ہسا چھُ دۄہے یعنی خانداری ہند بٲے یوان تٔمِس تتہِ لایان، یعنی یمن بٔرِن کن، ییٚمہِ سۭتۍ کوٚرُن منافقت، ییٚمہِ سۭتۍ تتہِ نیاے بنیو۔ یعنی چگل خور نے کسان کے بھائیوں کے اور کسان کے بیوی کے بھائیوں کے کان بھرے۔ پیارے بچوں، یہ تھے سوالات کے جوابات، اس کے علاوہ باقی سوالات جو ہیں وہ انشاءاللہ دوسری کلاس میں کرنے کی کوشش کریں گے۔